अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, सिंध में एहतजाज तो ख़त्म हो गए, धरने भी ख़त्म हो गए, लेकिन मामला अभी हल नहीं हुआ। आज इजलास हुआ है, तमाम सिंध की जो जमातें हैं उनमें PTI है, GDA है, कौमपरस्त जमातें हैं, मजहबी जमातें हैं, जमात इस्लामी है और मुख्तलिफ़ जमातें जो हैं कौन कौन सी शरीक है, मैं आगे चलकर बता देता हूँ कि कौन कौन सी शरीक हुई हैं। उन्होंने मुश्तरका इजलास किया है और दरियाए सिंध पर 6 नए कैनाल्स के मामले पर ही 11 मई को कराची में बहुत बड़े जलसे का ऐलान किया है। क्योंकि इन जमातों ने CCI के इजलास के फ़ैसले को मुस्तरद कर दिया है। CCI का इजलास को इन्होंने गैर कानूनी करार दिया है और CCI के फ़ैसले को गैर कानूनी करार दिया है और गैर आइनी करार दिया है कि भाई ये आइन और कानून के मुताबिक नहीं है। आइन के आर्टिकल 155 का शिक 2 है, उसमें बिल्कुल वाज़ेह लिखा हुआ है कि CCI में अगर कोई मामला आएगा तो CCI उस पर अपना हतमी फ़ैसला करेगी। यानी कैनाल्स का मामला आया तो कैनाल्स को या तो बनाने का फ़ैसला करेगी या कैनाल्स को बिल्कुल ख़त्म करने का फ़ैसला करेगी। दरमियान में लटका के नहीं रखेगी या कोई कमेटी शमेटी नहीं कायम करेगी CCI ख़ुद। जिस तरह अभी CCI में इन्होंने कमेटी कायम करने का ऐलान किया, तो ऐसा कुछ नहीं है कमेटी का ये है कि अगर CCI हतमी फ़ैसला नहीं करती तो फिर सदर ममलिकत को लिखेगी कि सदर ममलिकत एक टेक्निकल कमेटी कायम करें और जो टेक्निकल जायज़ा लेकर जो है रिपोर्ट सबमिट करे CCI को। ये 2 ऑप्शन हैं CCI के पास आर्टिकल 155 की शिक 2 के तहत। तो इन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया, दोनों फ़ैसले नहीं किए, न सदर को लिखा और न ही इन्होंने कोई हतमी फ़ैसला किया। इन्होंने कैनाल्स के मामले को मौखर कराया है, मौखर किया है कि ये फ़िलहाल ख़त्म किया जाता है, फ़िलहाल मौखर किया जाता है जब तक सूबों के दरमियान इत्तफ़ाक़ राय कायम नहीं होगा, तब तक नहीं बनेंगे। यानी ख़त्म नहीं किए, ये आर्ज़ी तौर पर मौखर किया गया है फ़ैसला कि जब तक सूबों में, यानी ये इसका मतलब है कि एक फिर से कोशिश की जाएगी कि सूबों के दरमियान इत्तफ़ाक़ राय कायम हो और फिर कैनाल बने। तो इसका मतलब तो यही हुआ कि ख़त्म नहीं हुआ। तो ये तमाम जमातों ने, सिंध की जमातों ने इसको इस एंगल से देखा है। कल मैंने ज़ैन शाह साहब को अपने TV प्रोग्राम में, सिंध TV के प्रोग्राम में लिया था, तो उन्होंने भी यही बात की थी। उन्होंने कहा था कि ये बला टल गई है लेकिन बला यानी मरी नहीं है, ये ज़िंदा है अभी भी, और मुर्दा घोड़ा तो कह सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल अभी भी ये किसी भी वक्त भी ज़िंदा कर सकते हैं, दोबारा ये इशू उठा सकते हैं। क्योंकि जो इंटरनेशनल मुआहदे किए गए हैं, इंटरनेशनल वादे वईद किए गए हैं, मुख्तलिफ़ ममालिक को इसमें शामिल किया गया है। कोई माली मुआवनत करेगा, कोई टेक्निकी मुआवनत करेगा, कोई किस तरह की मुआवनत करेगा। सऊदी अरब है, डेनमार्क है, जर्मनी है, IMF है, वर्ल्ड बैंक है, शायद चाइना भी है ग़ालिबन। तो इन ममालिक के साथ इन्होंने एग्रीमेंट किए हैं। तो इन ममालिक के मर्ज़ी के बग़ैर यकतरफ़ा तौर पर वफाकी हुकूमत ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव का प्रोग्राम कैसे ख़त्म कर सकती है? मेरा नहीं ख्याल कि ये ख़त्म हो गया है मामला। ये मामला अभी ज़िंदा है और किसी भी वक्त वफाकी हुकूमत फिर से ये रागनी आलापना शुरू कर सकती है। इसलिए सियासी जमातों ने दरियाए सिंध बचाओ तहरीक कायम की है सिंध में, कि सिंधु बचाओ तहरीक। उसके कन्वीनर हैं ज़ैन शाह साहब, जो सिंध यूनाइटेड पार्टी के सदर भी हैं, और ये अलीम आदिल शेख के घर पर ये इजलास हुआ है। PTI के जो सूबाई सदर हैं और उनके मेज़बानी में इजलास हुआ है, ज़ैन शाह साहब ने सदारत की है। डॉक्टर सफदर अब्बासी भी शरीक हुए हैं और कौम परस्त हमारे जो बाकी जमातों के जो रहनुमा हैं
سیاسی اور مذہبی جماعتوں کے رہنما وہ بھی شریک ہوئے ہیں، اور یہ متفقہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ مل کر ہم ابھی بھی جدوجہد جاری رکھیں گے، اور کارپوریٹ فارمنگ کے لیے جو زمینیں دی گئی ہیں عالمی اداروں کو، مختلف ممالک کو، وہ زمینیں بھی واگزار کرانی ہیں، وہ زمینیں ہم نے واپس کرانی ہیں، اور زمینیں واپس کرانے تک ہم نے یہ سندھو بچاؤ تحریک جو ہے اس کو ہم نے ختم نہیں کرنا۔ راشد محمود سمرو صاحب نے بھی کل یہ بتایا تھا کہ ڈاکٹر صفدر عباسی کے ساتھ وہ بھی رابطے میں ہیں، اور آج ان کی میٹنگ ہونی ہے، تو میٹنگ میں انہوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ مشترکہ طور پر جو کارپوریٹ فارمنگ کے لیے زمینیں دی گئی ہیں ان کی واپسی کے لیے مل کر جدوجہد کریں گے۔ وکلاء کے ساتھ بھی رابطے میں ہیں، کیونکہ وکلاء نے شو تو جمایا، وکلاء نے پوری سندھ تو سراپا احتجاج تھی، اس میں کوئی شک نہیں ہے، بچہ بچہ احتجاج میں تھا، عورتیں ہوں، مرد ہوں، بوڑھے ہوں، بچے ہوں، مزدور ہوں، طلباء ہوں، کسان ہوں، سیاسی ہوں، مذہبی جماعتوں کے لوگ ہوں، سارے کے سارے احتجاج میں نکلے ہوئے تھے، لیکن جو بڑا شو مچایا، جو بڑا شو کیا، وہ کیا وکلاء نے۔ اور عامر وڑائچ جو ہیں صدر کراچی بار ایسوسی ایشن کے، انہوں نے ببرلو میں آ کر دھرنا دیا، اور وہ دھرنا 12 دن تک جاری رہا۔ اس دھرنے کی وجہ سے پنجاب اور سندھ ڈسکنیکٹ ہو گیا۔ ملک بھر میں جو تجارت کا سامان تھا وہ موو نہیں کر رہا تھا، ایک جگہ پہ پڑا تھا۔ کراچی پورٹ سے آ کے ظاہر ہے باقی صوبوں کو وہ جانا ہوتا ہے، KPK کو جانا ہوتا ہے، پنجاب کو جانا ہوتا ہے، بلوچستان کو جانا ہوتا ہے۔ تو یہ پوائنٹ ایسا انہوں نے پکڑا تھا، جو KPK کا بھی راستہ بند، اور یعنی موٹر وے بھی بند، اور GT روڈ بھی بند، یعنی پنجاب اور KPK کے ساتھ KPK کو سندھ سے ڈسکنیکٹ کر دیا گیا، کراچی سے پورٹ سے ڈسکنیکٹ کر دیا گیا، جس کی وجہ سے ہزاروں کی تعداد میں کنٹینرز اور ٹرکیں جو ہیں وہ 12 دن تک کھڑی رہیں، اور جس کی وجہ سے ملک کا اربوں خربوں روپے کا نقصان ہو رہا تھا۔ تو حکومت کو تبھی یہ فکر لاحق ہوئی کہ بھائی ایک طرف تو پیپلز پارٹی گندی ہو رہی ہے سندھ میں، پیپلز پارٹی سے جو لوگ سندھ کے محبت کرتے تھے وہ اب ان کینالز کی وجہ سے پیپلز پارٹی سے نفرت کرنے لگے ہیں۔ تو اس وجہ سے پیپلز پارٹی نے اپنی سیاست بھی بچانی تھی، اور پھر وفاقی حکومت نے ملک کا نظام بھی ظاہر ہے پھر سیدھا کرنا تھا، اس لیے یہ کینالز کا معاملہ فی الحال مؤخر کیا گیا ہے، لیکن اس کو ریجیکٹ کر دیا ہے سیاسی جماعتوں نے، سندھ کی سیاسی جماعتوں نے۔ میں آپ کو شیئر کر دیتا ہوں کہ انہوں نے صدر آصف علی زرداری کو قومی غدار قرار دیا ہے، اور صدر کے حوالے سے میں جملہ پڑھ کر سناتا ہوں کہ صدر کے لیے کیا کہا گیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ بھائی صدر آصف علی زرداری نے اس کی منظوری دی ہے۔ آصف علی زرداری کو سندھ دشمن قرار دیتے ہوئے انہیں قومی غدار کہا گیا ہے، اور سندھ کے عوام سے معافی مانگنے کا بھی مطالبہ کیا گیا ہے۔ باقی اس میں وہ شرکاء کے نام ہیں، تو مختلف جماعتیں جو ہیں، سندھ کی تمام جو جماعتیں ہیں وہ اس میں شریک ہوئی ہیں، اور متفقہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ بھائی تحریک جاری رہے گی، کارپوریٹ فارمنگ کے تحت دی گئی زمینوں کی واپسی تک تحریک جاری رہے گی، اور کینالز کا معاملہ جب تک ختم نہیں ہوتا تب تک سندھو بچاؤ تحریک جو ہے یہ قائم رہے گی۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔